बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियां मोहम्मद अशफाक है। मैं काफ़ी दिनों से ये चाह रहा था कि मुल्क के मुख्तलिफ़ हालात पर मुख्तलिफ़ इश्यूज़ पर जो है वो आपसे गुफ्तगू की जाए, अपने जज्बात का इजहार किया जाए, लेकिन बावजूद जो है वो मेरा आपसे रब्ता ना हो सका। तो अभी ये आगाज़ कर रहा हूँ और आज के आगाज़ में जिस चीज़ ने मुझे इरिटेट किया, मुझे परेशान किया और मुझे हैरान किया, वो ये थी कि कुछ देर कबल पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स पर ये टिकर चल रहे थे कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की जानिब से ये कहा गया है कि नैब की जानिब से गिरफ़्तार मुल्ज़मान को हथकड़ी लगाना शरीयत के ख़िलाफ़ है, गैर शरई है। यकीनन ये फ़ैसला अपनी गोल गर्दन पर और अल्लाह को जवाबदेह होने के नुक्ता नज़र से ही इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के जो उलमा इकराम हैं उन्होंने किया होगा। लेकिन मेरे चंद सवालात हैं जिनके जवाबात यकीनन आप भी चाहेंगे। सवालात ये हैं कि क्या मुल्क में इस वक्त शरीयत के हवाले से जो गैर शरई काम हो रहा था वो सिर्फ़ एक था कि नैब गैर शरई काम कर रही थी, वो मुल्ज़मान जिनके ऊपर मुबैना तौर पर अरबों खरबों रुपए की करप्शन के इल्ज़ामात हैं वो गिरफ़्तार हैं। उनके गिरफ़्तारी के बाद उनको जब हथकड़ी लगती है तो इसके अलावा इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को और कोई मसला नज़र नहीं आया। बादियो नज़र में मुझे ये लगता है कि ये जो बयान इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की जानिब से आया है कि नैब के मुल्ज़मान को हथकड़ी नहीं लगाई जा सकती या उसको हथकड़ी लगाना गैर शरई है, ये सिर्फ़ नैब के उन मुल्ज़मान को जो गिरफ़्तार हो चुके हैं जो आने वाले वक्तों में गिरफ़्तार होंगे उनको खुश करने के लिए ये बयान मुझे ये लगता है कि ये दिया गया है। तो ये इंतहाई अफसोसनाक है कि जब शरीयत के निफाज की कोशिशें जिनके ज़िम्मे थी वो ऐसे बयानात देंगे जिनके मुतालिक मैं और आप बेशुमार लोग ये सोचेंगे कि ये बयान आखिर क्यों आया, इसके पीछे इसके मकासद क्या थे। वो मुल्क जिस मुल्क में नेशनल टीवी पर वो ऐड चल रहे हों जिनका बयान यहाँ पर करना और मुमकिन ही नहीं, उनके सियाको सुबाक को यहाँ पर बयान करना, उनके जो नैरेटिव एड्स के ज़रिए बनाया जा रहा है उसको यहाँ पे बयान करना मुमकिन नहीं। कॉन्डम तक के ऐड यहाँ पर टीवी पर चल रहे हों और मैं और आप सारे लोग वो ऐड देख रहे हों और ऐड देखते दौरान मुझे नहीं पता बाकी आप लोगों की कैफियत क्या होती है, लेकिन मैं फ़ौरन चैनल चेंज करता हूँ। मुझे डर होता है कि कहीं मेरा बच्चा मुझसे ये ना पूछ ले कि बाबा ये ऐड किस चीज़ का है। उस मुल्क में इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को ये तो नज़र नहीं आ रहा, सूदी निज़ाम भी यकीनन इनको नज़र नहीं आ रहा होगा। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पहले ही बयान जो है वो आ चुका है सूदी निज़ाम के हवाले से कि जो लेना चाहे वो ले ले, जो ना ले, मतलब अभाम पैदा किया गया है। तो ये इस मुल्क में, ऐसे मुल्क में जहाँ पर शरीयत का नाम जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ इलेक्शन में इस्तेमाल किया जा रहा हो, ऐसे मुल्क में जहाँ पर इस्लाम के नाम पर हम एक दूसरे की गर्दनें काट रहे हों और फतवे हमारी जेबों के अंदर हों, जब चाहे जिस पर चाहे कुफ्र का फतवा सादर कर दें। एक तरफ मजहबी इंतहा पसंदी हो, दूसरी तरफ मज़हब के साथ नफ़रत की इंतहा पसंदी हो, उन हालात में इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का ये बयान कि नैब के मुल्ज़मान को हथकड़ी लगाना गैर शरई है, तो मुझे नहीं लगता कि इस बयान के बाद अवाम का जो है वो एतमाद बड़ा होगा इस्लामी नज़रियाती कौंसिल पर, बल्कि यकीनी तौर पे इसमें जो है वो अभाम पैदा किए गए, जो है लोगों के दिलों में अभाम पैदा हुआ होगा। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल हो, दीगर मजहबी जमातें हों, सियासी जमातें हों, इन तमाम सियासी जमातों ने मज़हब को सिर्फ अपने टूल के तौर पर इस्तेमाल किया है। जैसे ख़त्म नबूवत एक ऐसा अकीदा है जिस पर कल मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत में जो पीटीआई का मौक़िफ़ था, हुकूमत में आते ही वो मौक़िफ़ तब्दील होके बिल्कुल वैसा ही मौक़िफ़ हो चुका है जैसा मुस्लिम लीग नवाज़ का था। उससे पहले मुस्लिम लीग नवाज़ भी ख़त्म नबूवत के इशू को जो है वो खासा उजागर किया करती थी। तो मज़हब को, जो बुनियादी बात मैं करना चाहता हूँ, मज़हब को बुनियादी तौर पर सिर्फ एक टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। मेरी नज़र में ये बयान सिर्फ़ और सिर्फ नैब के मुल्ज़मान को खुश करने के
لیے ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ نیب کے چیئرمین اس بیان کے بعد شریعت کے نفاذ کی کوشش کریں گے یا نہیں کریں گے۔ کیا اسلامی نظریاتی کونسل کا یہ بیان آنے کے بعد کیا نیب ملزمان کو ہتھ کڑی لگا سکتا ہے یا نہیں لگا سکتا، اس کی قانونی حیثیت کیا ہے یہ تو میں نہیں جانتا، لیکن میں صرف یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے اس طرح کا بیان دے کر لوگوں کو جو ہے وہ ابہام میں مبتلا کیا ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ وہ اسلام جس میں چور کا ہاتھ کاٹنے کی جو ہے وہ سزا کا حکم دیا جاتا ہے، کیا اسی اسلام کا نام لینے والی اسلامی نظریاتی کونسل چوری کے شعبے میں جو ملزمان ہیں، چوری بھی کوئی 2، 4، 5 ہزار 10 ہزار کی 1 لاکھ روپے کی نہیں، کروڑوں اربوں روپے کی چوری جو ہے، اس چوری کے الزام میں گرفتار ملزمان کو ہتھ کڑی لگانا شریعت کے شرعی اصولوں کے خلاف ہے یا غیر شرعی ہے۔ یہ سارے بیانات سن کر محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارا جو مذہبی طبقہ ہے، خواہ وہ ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، وہ صرف مذہب کو بنیاد بنا کر اس کے اوپر جو ہے وہ اس کا استعمال کر رہے ہیں۔ تو انتہائی افسوسناک یہ خبر تھی جسے دیکھنے کے بعد مجھے تکلیف ہوئی اور میرا دل یہ چاہا کہ میں آپ سے بات کروں۔ یقیناً آپ بھی میری کچھ باتوں سے اتفاق کریں گے، بے شمار سے اختلاف کریں گے۔ اختلاف کرنا آپ کا حق ہے، آپ اختلاف کریں۔ اختلاف رائے موجود ہو تو اسی میں سے بہتر راستے نکلتے ہیں۔ اگر کسی کو بات بری لگی ہو تو میں اس کے لیے انتہائی معذرت خواہ ہوں، اگر کسی کو بات ناگوار گزری ہو اس پر بھی میں معذرت خواہ ہوں، لیکن میری گفتگو سے، میری باتوں سے آپ اختلاف کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ اگر میری گفتگو کے اگینسٹ آپ کوئی رائے رکھتے ہیں تو بڑے مہذب انداز سے آپ نیچے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، لیکن مجھے اس بات کی تکلیف ہوئی، یہ مجھے اچھا نہیں لگا، مجھے افسوس ہوا اس بات کو سن کے، اس بات کو دیکھ کے، اس خبر کو دیکھ کر کہ اسلامی نظریاتی کونسل کو جس ملک کے اندر مہنگائی، بے روزگاری نے لوگوں کو خودکشیوں پر مجبور کر دیا ہو، وہ حکومت جو اس ملک کی عوام کی فلاح کا نام لے کر آئی تھی، آج جو ہے وہ اسی عوام پر ٹیکس پہ ٹیکس لگاتی جا رہی ہے۔ اور ابھی ہم مبینہ طور پر ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں ان کا بیان بھی آ چکا ہے کہ وہ تو اس کی تردید کرتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہیں نہ کہیں کسی انداز سے یہ بات ہوئی تو تھی کہ عوام کی مزید چیخیں نکلیں گی۔ تو ان چیخوں کے نکلنے پر عوام جو ہے وہ پہلے ہی مشکلات کا شکار ہیں۔ اس میں ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہوتا ہے ہمارا مذہب، جس کی جانب ہم رجوع کرتے ہیں تو دلوں کو سکون پہنچتا ہے، اور جب اس مذہب کے جو اکابرین ہیں اس طرح کے بیانات دیتے ہیں تو پھر عوام کے اندر ابہام پیدا ہوتے ہیں۔ یہ درست نہیں ہے، اس پر جو ہے وہ یا اس کی مزید وضاحت کی ضرورت ہے کہ شریعت کے غیر شرعی کیسے ہے، اور کیا اسلامی نظریاتی کونسل اگر اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہی ہے کہ یہ غیر شرعی ہے، تو وہ ملزمان جن پر اعلیٰ عدالتوں میں یہ ثابت ہو چکا ہے کہ فلاں شخص نے چوری کی، فلاں شخص نے اس ملک کو لوٹا، تو کیا ان پر اسلام کی شرعی جو حکم ہے چور کے لیے، وہ یعنی ہاتھ کاٹنے کا، کیا وہ نافذ ہوگا؟ تو یہ انتہائی پیچیدہ سوال ہے جس پر میں سمجھتا ہوں کہ اسلامی نظریاتی کونسل کو اس کی مزید وضاحت کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ میری باتوں کو میں ایک دفعہ سے پھر میں کہتا ہوں، اگر کوئی بات ناگوار گزری ہو، کوئی اس سے اختلاف رکھتا ہو تو وہ یقیناً رکھ سکتا ہے۔ میں عام سا آدمی ہوں، میری ایک رائے ہے، اس سے آپ اختلاف بھی کر سکتے ہیں، اس سے آپ ایگری بھی کر سکتے ہیں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ اپنے جذبات کا اظہار بڑا ضروری تھا، اسی لیے آپ سے یہ نشست کا آغاز کیا ہے جس میں آپ سے بات کیا کریں گے۔ یقیناً آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، نیچے کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے دے کر میری رہنمائی کر سکتے ہیں، میری اصلاح کر سکتے ہیں۔ بہت سی غلطیاں ہوں گی اس ویڈیو کے اندر، یقیناً آپ ان کی نشاندہی کریں گے اور میں اس کی اصلاح کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اور آپ کے عزیز و اقارب دوستوں کو سب کو اپنی امان میں رکھے، اپنی تنہائیوں، اپنی محفلوں اور اپنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔